औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट इदरीस नाज। आप देख रहे हैं इदरीस नाज एक्सक्लूसिव। मोहतरम नाज़रीन, आज बानी पीटीआई इमरान खान को साइफर केस में 10 साल कैद बामुशक्कत सुना दी गई है। उनके साथ शाह महमूद कुरैशी को भी कैद बामुशक्कत सुनाई गई है। उनके लिए भी कैद की जो मुद्दत है वो 10 साल है। मोहतरम नाज़रीन, पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान को 10 साल जो कैद बामुशक्कत सुनाई गई है, इसके बाद अदलिया वक़ार बहुत बुलंद होगा। अदलिया सुरखरू हुई है, अदलिया का वक़ार बहुत बुलंद हुआ है। पूरी दुनिया में अदलिया की साख बहाल हुई है। पूरी दुनिया में लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान की अदलिया बहुत कमाल अदलिया है, सच पर मबनी फैसले देती है। इमरान खान बेशक वहाँ रोते रहे हैं, चिल्लाते रहे हैं, चीखते रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी ने कहा है मेरा तो स्टेटमेंट ही नहीं लिया गया, मेरा तो अभी तक बयान भी रिकॉर्ड नहीं हुआ। लेकिन पूरी दुनिया में अदलिया की जय जयकार हुई है, अदलिया की इज्जत और साख में इजाफा हुआ है। मोहतरम नाज़रीन, पीटीआई के कायद इमरान खान की सज़ा के बाद रोटी कपड़ा और मकान भी मिलेगा, चीज़ें सस्ती होंगी, पेट्रोल की कीमतें नीचे आएंगी, बिजली सस्ती होगी, गैस सस्ती होगी, सबको रोज़गार मिलेगा। जमहूरियत मजबूत हुई है, इदारे मजबूत हुए हैं। मोहतरम नाज़रीन, कितने अफसोस से कहना पड़ रहा है कि आज ही जब इमरान खान को सज़ा सुनाई गई है, साथ ही ये हुकूमत की तरफ से एक नेपरा की तरफ से बयान आया है कि बिजली सार्फिन से 81 अरब 50 करोड़ रुपए मजीद लिए जाएंगे, इसी महीने में लिए जाएंगे। और ये जो इजाफा किया गया है ये अक्टूबर था, दिसंबर जो है उसमें सेमाही एडजस्टमेंट की मद में किया गया है। वो बिल जो हम अक्टूबर से दिसंबर तक दे चुके हैं उन बिलों में ये इजाफा किया जाएगा। उन बिलों की मद में ये पैसे लिए जाएंगे हमसे 81 अरब 50 करोड़ रुपए अब ज्यादा हमसे लिए जाएंगे। वो बिजली जो हम इस्तेमाल कर चुके हैं, वो बिजली जिसका बिल हम अदा कर चुके हैं। मोहतरम नाज़रीन, इसी तरह एक और खबर है कि करेंसी नोट जो है वो मार्च तक उनका डिज़ाइन तब्दील कर दिया जाएगा। इंटरनेशनल सतह की करेंसी जो हम लाने जा रहे हैं उसकी तरफ पेश रफ्त है और इसकी बहुत सारी वजूहात थी। वो लोग जिन्होंने अरबों खरबों रुपए घरों में इकट्ठे कर रखे थे, ये उनको एक मैसेज दिया गया है कि हम करेंसी तब्दील करने जा रहे हैं। मार्च तक नोटों के डिज़ाइन जो है वो फाइनल कर लिए जाएंगे और अगले 2-3 माह में नोट तब्दील कर दिए जाएंगे। लिहाजा जिस किसी के पास अरबों खरबों घरों में पड़े हैं वो फौरी तौर पर उनकी फॉरेन करेंसीज खरीद लें। वो डॉलर खरीदें, यूरो खरीदें, ऑस्ट्रेलियन डॉलर खरीदें, वो लोग सऊदी रियाल, कुवैती दिनार खरीदें, वो किसी भी करेंसी में कन्वर्ट करें। फौरी तौर पर डॉलर्स खरीदें ताकि मुल्क में एक और नया बहरान पैदा हो। ये इस हुकूमत के अरस्तुओं ने ये किया है, स्टेट बैंक की तरफ से ये स्टेटमेंट दिलवाई है कि मार्च तक करेंसी जो है वो तब्दील किए जाने का इम्कान है। नोटों के डिज़ाइन जो है वो फाइनल कर देंगे हम मार्च तक, यानी कि अगले 2 महीनों में करेंसी जो है उसको तब्दील करने के बहुत सारे मराहल हम तय कर लेंगे। तो जिन लोगों के पास, आपको याद होगा कि एक डिप्टी सेक्रेटरी थे जिनके घर से 45 अरब रुपए बरामद हुए थे। इसी तरह पीपल्स पार्टी के एक सिंध के रहनुमा, उनके घर पूरा कमरा 5-5 हज़ार वाले नोटों से कई खरब रुपया था जो उससे भरा हुआ था। उन्होंने आग लगाने की भी कोशिश की लेकिन नोटों को आग नहीं लग। ऐसे लोगों के लिए एक मैसेज है कि आप फौरी तौर पर फॉरेन करेंसी में अपनी करेंसी को तब्दील कीजिए। जो आपने लूट मार की है, करप्शन से पैसे कमाए हैं, लोगों से छीन के कमाए हैं, पाकिस्तान के खजाने को जो नुकसान पहुंचाया, आपने फौरी तौर पर वो करेंसी। मोहतरम नाज़रीन, मैं मुतअद्दिद प्रोग्रामों में कह चुका हूं, हमारे मुल्क में, हमारे इस पंजाब में जो पटवारी हैं वो भी करोड़पति नहीं अरबपति हैं। तो मोहतरम नाज़रीन, जो डीसी वगैरह हैं उनकी आप दौलत के अंदाजे ही नहीं कर सकते, शुमार ही नहीं कर सकते कि उनके पास कितने अरबों खरबों रुपए हैं। उन सबको ये मैसेज दिया गया है कि मार्च से पहले आप अपनी करेंसियां तब्दील कर लें, या उनसे सोना खरीद लें, या उनसे अजनास खरीद लें, आप प्रॉपर्टी खरीद लें, कुछ भी कर लें, उनको मैनेज कर लें, क्योंकि हमने फिर नोट तब्दील करने हैं। मोहतरम नाज़रीन, ये है इस कौम के साथ गद्दारी। ये असल साइफर है जो लहराया गया है। पता नहीं हम साइफर किसको कहते हैं। वो साइफर जिसमें इमरान खान को सजा दी गई है। मोहतरम नाज़रीन, उसमें इमरान खान ने हमाकत की। मैं बार बार कहता हूं कि इमरान खान एक बेवकूफ़ आदमी है, उनमें अक्ल और शौर नहीं है। उन्होंने एक सफ़ेद पेपर लहरा और बाद में उन्होंने एतराफ़ भी किया। उन्होंने कहा वो साइफर नहीं था, वो एक खाली पेपर था। ये इमरान खान की स्टेटमेंट ऑन द रिकॉर्ड है, लेकिन उनकी इस बात को किसी ने नहीं सुना। यही कहा गया जो तुमने लहराया था वो साइफर था, तुमने चूंकि कहा था साइफर है और उसके मंदरजात ये हैं, मुझे धमकी दी गई अमेरिका से। लिहाजा आज इमरान खान को 10 साल कैद बामुशक्कत है। उनके साथ साथ शाह महमूद कुरैशी जो उनके सेकंड हैं, जो वाइस चेयरमैन हैं पीटीआई के, उनको भी 10 साल कैद बामुशक्कत सुनाई गई है। और मैं आपको दोबारा से बताता चलूं कि इसी असना में इलेक्शन से पहले ये ऐलान किया गया है कि बिजली की मद में
ہم سے 81 ارب 50 کروڑ روپے مزید لیے جائیں گے. آپ جو اگلے مہینے کے بل ادا کریں گے آپ کو سمجھ آ جائے گی جب آپ کو فروری کے بل آئیں گے اور جو آپ نے فروری کے آخر تک یا مارچ کے آغاز میں جمع کروانے ہیں تب آپ کو سمجھ آئے گی کہ حکومت نے کتنی بجلی مہنگی کی ہے. اسی طرح سے گیس کی قیمتوں میں بے پناہ اضافہ کیا گیا ہے. میں نے کہا جن کا 1000 روپیہ بل آتا تھا اب 1000 روپیہ فکس دینا پڑے گا. اور کل کے پروگرام میں میں نے عرض کیا تھا کہ وہ بندہ جو صرف 90 یونٹ گیس کے یونٹ نہیں ہوتے جو 90 یونٹ استعمال کرتا ہے اس کو 1350 روپیہ بل ہے, اور جو صرف 1 یونٹ مزید اضافہ کر لیتا ہے یعنی کہ 91 جس کے یونٹ ہو جاتے ہیں اس کا بل 4600 روپیہ ہو جاتا ہے, 4500 روپیہ ہو جاتا ہے. اور یہ ظلم صرف پاکستان میں ہو سکتا ہے, دنیا کے کسی خطے میں نہیں ہو سکتا. ہم لوگ اس حد تک بے حس ہیں کہ پچھلے الیکشن سے قبل جب 2018 کے الیکشن تھے تب میاں نواز شریف صاحب کو 10 سال کے لیے اسی طرح قید بامشقت دی گئی تھی. ہم بڑے خوش تھے کہ ایک منتخب وزیر اعظم کا تختہ الٹا گیا ہے, اس کو گھر بھیجا گیا ہے اور اس کو سزا سنائی گئی ہے. ان الیکشن سے پہلے 2018 کے الیکشن سے پہلے بالکل اسی طرح ایک منتخب وزیر اعظم کو, ایک سابق وزیر اعظم کو 10 سال قید بامشقت دی گئی, اور ہم بڑے خوش ہیں کہ ہم نے ایک اور بندہ نکڑے لگا دیا, ہم نے ایک اور بندے کا خاتمہ کر دیا. محترم ناظرین, یہ تماشا چلتا رہے گا جب تک گگو گوڑوں کو سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, تب تک یہ تماشا چلتا رہے گا. نواز شریف صاحب 2018 میں نااہل ہوئے تھے اور 2024 کے انتخابات کے لیے اہل ہیں. اگر اللہ نے زندگی رکھی عمران خان کی تو 5 سال کے بعد جو 2 انتخابات ہوں گے 2028-29 میں, ان میں عمران خان بھی اہل ہو جائیں گے. تب آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ تو بالکل بے گناہ تھے, انہوں نے کوئی سائفر نہیں لہرایا تھا, انہوں نے کوئی 9 مئی کے واقعات میں کچھ دہشت گردی نہیں کی تھی. آج عمران خان پہ $190 ملین جو 190 ملین پاؤنڈ جو تھے 60 ارب روپے ان کی فرد جرم بھی عائد کی جانی تھی, میرے خیال میں وہ بھی ہو چکی ہے. تو آپ کو پتہ چلے گا کہ عمران خان نے ایک پینی کی کرپشن نہیں کی. بات ایک گھڑی سے شروع ہوئی تھی, گھڑی چوری سے شروع ہوئی تھی اور 190 ملین پاؤنڈ تک جا پہنچی, 60 ارب روپے کی کرپشن تک جا پہنچی. بات 9 مئی سے ہوئی تھی, سائفر تک پہنچی, اور سائفر اتنی جلدی آیا, قانون بنا, اور پھر سائفر ایکٹ کے تحت عدالت بنتی ہے خصوصی, اور پھر آج عمران خان کو اسی سائفر ایکٹ کے تحت 10 سال کی قید بامشقت سنا دی جاتی ہے. پوری قوم کو مبارک ہو عمران خان جیسے غدار آدمی کو جس نے سائفر لہرایا. ایک ہمارا ایسا آفیشیل سیکرٹ تھا جس کو پبلکلی عام کر دیا, جلسے میں لہرا دیا, اس کو اپنے کیے کی سزا مل گئی ہے. عمران خان کو 10 سال کے لیے قید بامشقت ہے. اگلے آنے والے انتخابات جو 2024 میں ہو رہے ہیں اس میں تو نااہل ہو چکے. میں نے کہا تھا کہ عمران خان کو باہر کر دیا گیا, لیکن محترم ناظرین آپ خاطر جمع رکھیے کہ ملک تیزی سے اب ترقی کرے گا. اب اداروں کا تو وقار بلند ہوگا, ادارے مضبوط ہوں گے, عدلیہ کا وقار بلند ہوگا, عدلیہ کی ساکھ بلند ہوگی, لوگوں کو روٹی کپڑا مکان ملنا شروع ہو جائے گا, آپ کے مسائل حل ہونے والے ہیں. آپ مٹھائیاں بانٹیے, خوش ہو جائیے کہ بجلی کی قیمتوں میں کمی کی جا رہی ہے, گیس کی قیمتوں میں کمی کی جا رہی ہے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور سوچئے گا کہ عمران خان کو 10 سال قید مشقت ملنے کے بعد آپ کے ادارے کتنے مضبوط ہوئے ہیں, آپ کی عدلیہ کی ساکھ کتنی بڑی ہے, پاکستان نے کتنی تیزی سے ترقی کی ہے, پاکستان کس قدر تیزی سے ایشین ٹائیگر بنا ہے, اور آپ کے پڑولوں میں جتنے بھی دانے آئے ہیں اس فیصلے کے بعد ان میں میرا حصہ بھی رکھیے گا. میں بھی آپ کا ساتھی ہوں, میں بھی آپ کا بھائی ہوں. آپ کے خزانوں میں جو اضافہ ہوا ہے, آپ کو جو نوکریاں ملی ہیں, آپ کی جو بے روزگاری ختم ہوئی ہے, مہنگائی میں جو کمی ہوئی ہے, اس میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. آپ کا بہت شکریہ. پاکستان کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.